मेरे मुअज़्ज़ज़ ताजरान बारामूला अस्सलाम वालेकुम। चूँकि आज मैं आपके रूबरू हाज़िर हूँ, जो हमारा व्यापार मंडल बारामूला के जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, जो अभी 16 तारीख को जो शेड्यूल निकला है इसका, उसके हिसाब से 16 तारीख को इलेक्शन यहाँ होने जा रहे हैं और हमने भी उसमें फार्म भरा है। मेरा जो इंतखाबी निशान है वो शेर बबर है और मेरे जो सेक्रेटरी साहब का निशान है वो सूरज है। और मुझे उम्मीद है कि जो हमारा मैनिफेस्टो है, जो हमने तकरीबन तमाम बाज़ारों में दे दिए हैं, जो हमारे कारोबारी अंजुमन हैं, जो हमारे जो ताजिर हजरात है, ताजिर बरादरी है, उनमें हमने बांट दिया और वो उनका मुताला करेंगे। और मुताला करने के साथ साथ वो ये समझेंगे कि हम उनसे क्या चाहते हैं, क्योंकि हम उनसे वोट ही चाहते हैं और हम उनके लिए क्या करना चाहते हैं। ये बहुत ही अहम बात है जो उनको समझना चाहिए कि हमने जो मैनिफेस्टो में लिखा है, हम उनको दीवाने का ख्वाब या उनको सब्ज़ बाग नहीं दिखा रहे हैं। जितना हम कर सकते हैं उतना हमने अपने मैनिफेस्टो में लिखा है और हम हत्तुल इम्कान जो हमने कहा है उसको मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे और हम आपको कभी नाउम्मीद नहीं होने देंगे। ये हमारा मैनिफेस्टो है जिसमें हमने व्यापार मंडल बारामूला के आइन की पासदारी का कहा है, ताजरों के जुमला मसाइल के बारे में कहा है, हमें यहाँ जो ताजरान के मफादात हैं उनके बारे में कहा है, हमने ट्रेडर्स फंड के बारे में कहा है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे यहाँ पर जो हमारी पार्किंग है उसके बारे में हमने कहा है। हमने एक बेहतर लाहे अमल बनाने का कहा है, जिसमें हमने जो हमारी जो छाबरी फरोश बरादरी है उनके लिए एक अच्छा तरीक़ेकार हमने वज़ा किया है, जिसमें हम आगे चलकर उस पर काम कर सकते हैं। और हमारे जो इलेक्शन प्रिपरेशंस है वो इस टाइम पीक पर है, क्योंकि इलेक्शन आज 12 तारीख है और शेड्यूल 16 को है, 2-4 दिन रह गए हैं। तो हम भी चाहते हैं कि बारामूला की जो ताजिर बरादरी है इस इलेक्शन में वो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, अपने वोट का इस्तेमाल करें और एक ऐसे शख्स का, एक ऐसे मंडल का इंतखाब करे जो उनके काम करे, जो उनसे वादे किए करे और उन वादों को वफा करे। तो मेरी यही मुदिमाना गुजारिश है कि आप हमें वोट देकर आजमा लीजिए। इंशाल्लाह हम आपको कभी नाउम्मीद नहीं होने देंगे। इसके साथ साथ हमारी जो फॉल्स एक प्रोपेगेंडा चल रहा है मार्केट में, बहुत सारे ऐसी अफवाहें गर्म की जा रही है, बहुत सारे ऐसे जिनको मेरे ख्याल से सहाफ़त के साथ दूर दूर का वास्ता भी नहीं है, जिनको एलिगेशन और कन्विक्शन के बारे में भी पता नहीं है, वो बड़ी स्टोरियाँ कर रहे हैं और ज़ी इज़्ज़त ताजरों की इज़्ज़त को वो मजरूह कर रहे हैं। पहले तो ये समझना चाहिए कि जब कभी हम किसी के बारे में कोई बात करते हैं तो उस बात का जो रिएक्शन होगी या उस बात का असर कितना होगा। अगर हम किसी के जैसे बशीर अहमद कंदरू साहब ने, मैं उनको मुबारकबाद, दिली मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने अपने एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है और अपने एक बयान में कहा था कि हमें ताजिर बरादरी को एक दूसरे की इज़्ज़त को मद्देनज़र नज़र रखकर उसकी हमें हिफाजत करनी चाहिए, उसको उछालना नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ कुछ उल्टा चल रहा है और जिनके घर खुद शीशे के बने हुए हो उनको दूसरों के घर पे पत्थर फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, ना उनको वो करना चाहिए। क्योंकि हो सकता है जब आप किसी पर एक उंगली उठाओगे तो 4 उंगलियां आप पर भी वहाँ मुड़ जाती है। और अपनी खामियां पहले देखें और उसके बाद आप दूसरों के बारे में बात करें। बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं जो हमारे मस्जिदों के जो मामलात है उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है, कहीं पर बदज़ाबतियाँ हैं, वो भी है। अगर हम भी चाहें तो ये फॉल्स प्रोपेगेंडा जो है, नेगेटिव प्रोपेगेंडा हम भी कर सकते हैं और जो लोग इसमें मुलविस है उनको हम हकीकत से आशना करा सकते हैं। लेकिन हम फिर भी पासदारी करते हैं अपने आइन की, जो हमें इन चीज़ों से रोकता है। और हम नहीं चाहते कि ये जो व्यापार मंडल का मसला है ये आपसी एक तजाद का बायस बने, बल्कि हम ये चाहते हैं कि हम लोगों को साथ लें और उनके वो जो हम पर एतमाद करते हैं हम उस एतमाद का लिहाज करें और हर ताजिर की इज़्ज़त है, उसका विकार है, उसका हम बुलंद रखें। और ये जो फॉल्स एलिगेशंस है, ये जो प्रोपेगेंडा है, ये हम नहीं करते हैं, क्योंकि हमारा ये तरीक़ाकार नहीं है कि किसी को, अगर आप में कोई डिफेक्ट है, अच्छी बात यह है कि इंसानियत यही है और इस्लाम भी यही है कि अगर आप कहीं पर ऐब देखो तो उस ऐब की पर्दादारी की जाए, ना कि उसको उछाला जाए। खैर, ये उनकी अपनी सूझबूझ है और उनकी
जो फितरत उसका पता चल जाता है, और वो उनके जहन कितने बुलंद है इसका भी पता चल जाता है। खैर, ये सारी बातें हम बाद में भी कर सकते हैं और इस पर हम बात करेंगे। मेरा जो इलेक्शन मैनिफेस्टो है, बारामूला ज़िला इंतज़ामिया के बाहमी इश्तराक से हम बारामूला में सियाहत कराना चाहते हैं। सियाहत के लिए हमें खेल कूद की सियाहत वो भी देखनी है, बारामूला में हमें कारोबारी मेले हैं वो भी देखना है, कैसे हम वो करेंगे। लेकिन जब तक हमें यहाँ ज़िला इंतज़ामिया का इश्तराक ना हो, तब तक ये सारी चीज़ें शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकती। हमें यहाँ खेल कूद के हवाले से बहुत हमारा बड़ा फील्ड है, जहाँ पर हम खेल कूद में यहाँ एक टूरिज़म में एक हम ला सकते हैं उस चीज़ को। यहाँ हम ताजिर बरादरी की फलाह बहबूद और उनकी जुमला तरक्की के लिए बहुत सारे काम कर सकते हैं, जो अगर हम ईमानदारी से चाहें तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपके पास विल पावर होना चाहिए, और दयानतदारी से आप जो लोगों से कह रहे हो उसको पूरा करने के लिए आप ईमानदारी से काम करें, तो आप यहाँ बारामूला की जो डेवलपमेंट है या यहाँ की जो मईशत है उसकी आप तकदीर बदल सकते हो। लेकिन आपके एफर्ट्स इतने अच्छे होने चाहिए कि यहाँ की जो मईशत है उसमें दिन ब दिन यहाँ इजाफा हो, और यहाँ जो कारोबार है वो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करे। हम अपने ये हमारे मैनिफेस्टो में है जो मैं आपको बता रहा हूँ, अपने ज़ाती मफादात की आड़ में व्यापार मंडल को इश्तिहाली कुव्वतों से हम पाक व साफ रखने की हर जायज़ कोशिश करेंगे। ये जो इश्तिहाली जो ताकतें होती हैं, ये हमेशा मुनाफरत की एक सियासत करते हैं और लोगों में नफरत फैलाते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है कि आपस में फिर तसादुम आ रही, महाजारियाँ हो जाती है, जिससे न सिर्फ यहाँ का जो कारोबार है वो बुरी तरह मुतासिर होता है, बल्कि कारोबारी जो अशखास है, शख्सियतें हैं, उनकी इज्जत भी पामाल हो जाती है। तो इसके साथ साथ हमारी बहुत सारी और चीज़ें हैं, जैसे व्यापार मंडल बारामूला को हम फाल और मुस्तहकम और मौसर बनाना चाहते हैं, जिसमें हमें हर ट्रेडर का इश्तराक ज़रूरी चाहिए। अभी चूँकि आपको बता दूं कि कोई 21-2200 हमारे पास रजिस्ट्रेशन है, जो रजिस्टर्ड वोटर्स हमारे पास है, और मैं चाहता हूं कि अगर बारामूला में 6-7 हज़ार वोटर्स ये हमारे ट्रेडर्स हैं जो काम करते हैं, जो ताजिर है, तो मैं चाहता हूं कि हर एक बारामूला व्यापार मंडल के साथ मुंसलिक हो जाए और अपना ताउन दे। बारामूला व्यापार मंडल किसी एक शख्स की मीरास नहीं, ना मिल्कियत है, ये बारामूला के ताजरों की अंजुमन है, और हर ताजर पर ये लाज़िम मलज़ूम है कि वो इसके साथ मुंसलिक हो और अपना उसका जितना भी किरदार बनता है वो निभाएं, और बारामूला के तिजारत को वो आगे बढ़ाने के लिए अपनी कोशिशें भी करें और उसके लिए काम भी करें। ताजिर बरादरी के जितने भी मसाइल होते हैं, जितने जुमला मसाइल जो मैंने कहा, उनको बहाल करने के लिए, उनको हल करने के लिए हमारी कोशिश रहेगी कि हम उनको हल करते रहेंगे दयानतदारी से। हमारा ये भी मानना है कि अगर हम को आपने अपना ताउन दिया, अपना वोट दिया, अपना सपोर्ट दिया, तो हम हर जितनी भी यहाँ अंजुमन है, चाहे किरियाना एसोसिएशन हो, चाहे टेलर्स हो यहाँ पर, चाहे यहाँ पर हमारे जो केमिस्ट है, या हमारे पास जितनी भी अंजुमनें हैं, जो भी अंजुमनें बारामूला व्यापार मंडल में है, तो उनको अपने साथ ले लेंगे। हमारे जो एग्जीक्यूटिव कमेटी बनेगी, एग्जीक्यूटिव बोर्ड बनेगा, उसमें हमारा बार भी होगा, उसमें औकाफ इस्लाम में भी मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था कि उसमें हर एक जो हमारे तबका है उसकी यहाँ पर शराकत दारी हम बनाएंगे, उनकी शमूलियत हम लाजमन यहाँ ज़रूरी बनाएंगे, ताकि हर तबके के जितने भी मसाइल हैं उनको खुश असलूबी से हल किया जाए। इसी तरह हमारा जो ट्रांसपोर्ट का मसला है, चूँकि बारामूला एक ऐसी जगह है, एक ऐसा टाउन है जहाँ पर आपको 6-7 बजे के बाद बहुत से इलाके हैं जहाँ के लिए आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी नहीं मिल रही, इसलिए हमें ट्रांसपोर्ट का इश्तराक बहुत ज़रूरी है, लाजिम है। हम चाहते हैं कि ट्रांसपोर्ट भी अपना इश्तराक दे, इसमें अपना वो शराकत दारी उनकी भी होनी चाहिए, ताकि बारामूला का जो तिजारत है वो फूले फले, दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करे। बारामूला का जो सबसे जो पुराना मसला, क्योंकि ये एक कदीम ज़िला है, पुराना ज़िला है, यहाँ पर मसाइल भी बहुत ही पुराने हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि यहाँ हमारे डेवलपमेंट के हमारे रोड्स हैं बहुत सारे, जैसे आप अगर नेशनल हमारा हाईवे है, अगर उसको आप देखें तो आप देख लीजिए खस्ताहाली का शिकार बनी हुई है। कहीं पर पेड़ पार्किंग बनाई गई है, लेकिन उसमें गुंजाइश है अगर उसको वाइडन किया जाए, उसकी जो ड्रेनेज सिस्टम है। लेकिन ये तभी हो सकता है जब एक फाल व्यापार मंडल हो और वो गवर्नमेंट की यहाँ की जो ज़िला इंतज़ामिया है, जहाँ यहाँ का जो म्यूनिसिपल काउंसिल है हमारा, उनके इश्तराक से हम अगर इन चीज़ों को देखें तो मुझे लगता है एक तब्दीली आ सकती है, और हम तब्दीली
لانے کے متحمل ہے اور ہم تمنا رکھتے ہیں کہ ہماری وجہ سے یہاں پر تبدیلی آئے، لیکن آپ کے ووٹ، آپ کے سپورٹ کی ہمیں بہت ضرورت ہے، تاکہ جو جتنی بھی سازش قوتیں یہاں پر ہے، جو بارہمولہ میں افراتفری اور یہاں پر جو ایک شفافیت کا انہوں نے ماحول یہاں پر تیار کیا ہے، ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں۔ بہت سارے ایسے کہہ رہے ہیں کہ بائیکاٹ ہوگا، وہ ہوگا، یہ ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ بارہمولہ کا تاجر شعوری طور بیدار ہے، ان کو پتہ ہے کہ ہمارے ووٹ کی قیمت کیا ہے۔ ہمیں ایک فعال باپار منڈل چاہیے، اور وہ کسی ایسے بہکاوے میں نہیں آئیں گے کہ جہاں پر وہ بولیں گے کہ ہم بائیکاٹ کے سلسلے میں کسی پارٹی کا ساتھ دیں گے یا کسی ہم ایسے سائڈ میں چلے جائیں۔ تو میری یہی پرزور اور پرخلوص اپیل ہے یہاں کی جو تاجر برادری ہے کہ وہ ان بہکاووں میں نہ آئے، اور جو ہمیں ابھی ڈیٹ دیا گیا ہے، ہمارے ابھی 3 کینڈیڈیٹ ہیں، میں ہوں، میرا نشان ہے شیر ببر، اور میرا سیکٹری ہے جس کا محمد اشرف وار صاحب، ان کا نشان ہے سورج، اس کے ساتھ طارق مغلو صاحب ہے، کنرو صاحب ہے، یا خورشید بہرو صاحب ہے۔ ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ کار ہے، ان کا لاہ عمل ہے، ہر ایک آپ کے پاس ووٹ مانگنے آئے گا، لیکن آپ سے یہی گزارش ہے کہ ہمارا منشور بھی آپ کی نظر سے اگر گزرے تو اس کو پڑھیے، پڑھ کر سمجھیے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم آپ کے لیے بہتری کا سامان کر سکتے ہیں، آپ کے لیے ہم کام کر سکتے ہیں، آپ کو بہتر ایک منڈل دے سکتے ہیں، تو آپ سے یہی پر التماس ہماری گزارش رہے گی کہ آپ بہکاوے میں نہ آ کر ہمیں ووٹ دیں، اپنا سپورٹ دیں، اور ہمیں کامیاب بنائیں۔ جی آپ ہوئے ہیں وہ آج بھی ان کا کیس چل رہا ہے، تو آپ کہہ رہے ہو 16 کو الیکشن ہے، تو کیا کہنا چاہو گے آپ؟ دیکھیں، ایک چیز ہے، یہ بڑی شرمندگی کا باعث ہے۔ سیدھی سی بات ہے، کوئی بھی الیکشن ہوتا ہے، کوئی بھی رزلٹ ہوتا ہے، کوئی پاس ہوتا ہے، کوئی فیل ہوتا ہے۔ جو بندہ اپنی ناکامی کو ہضم نہیں کر پائے گا، اسے آپ کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ چونکہ یہ ابھی عدالت میں یہ کیس ہے، اس سے پہلے بھی ایک سٹیٹس کو تھا اس پہ، وہ سٹیٹس کو کورٹ کے آرڈر سے وہ ہٹ گیا، پھر الیکشن کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا۔ تو کورٹ کا بھی جو آرڈر تھا، انہوں نے بھی وہاں، جہاں تک میں اس آرڈر کو سمجھ پایا ہوں، تو انہوں نے بھی الیکشن بورڈ کو ہی اتھرائز کیا تھا کہ وہ اس آرڈر کو، ان کے جو فارمز تھے، جو ریجیکٹڈ فارم تھے، ان کو ریویو کریں، اور ریویو کرنے کے بعد اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائے، ٹھیک ہے، تو ان کو وہاں رکھے، اگر لگتا ہے کہ نہیں وہ غلط ہے تو ان کو وہاں پھر سے رد کرے، کیونکہ اس آرڈر میں پھر تبدیلی آ گئی۔ اس آرڈر میں اب تحصیلدار ہیڈ کوارٹر بارہمولہ، ان کو وہاں پر کورٹ کی ڈائریکشن سے، کورٹ کے حکم سے ان کو بھی اس میں لایا گیا ہے تاکہ وہ ریویو پروسیس کا حصہ بنے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایس ایچ او بارہمولہ جو ہمارے ہیں، ان کو بھی اس میں آرڈر میں ان کو بھی کہا گیا کہ آپ وہ پروسیس دیکھیں، لیکن بدقسمتی سے آج وہ ریویو ہونا تھا، لیکن ایک اور وہاں سے جس پارٹی نے وہ سٹے لایا تھا، آج انہوں نے پھر ایک ریویو پٹیشن ڈالی ہے، اور کل اس کی تاریخ ہے۔ چونکہ ہماری نظر سے تو وہ فارم ریجیکٹ ہو گئے ہیں، اور اخلاقی طور پر جب آپ کا فارم ریجیکٹ ہو گیا، جب آپ میں یہ کیپیبلٹی نہیں، جب آپ ایک فارم آپ اچھے سے آپ فل نہیں کر پا رہے ہو، جب آپ کو اپنی انفارمیشن صحیح سے نہیں دینی آتی ہے، تو آپ کو کون سا حق بنتا ہے؟ تو مجھے سمجھ نہیں آتا، شرمندگی ہوتی ہے انسان کو، لیکن ان کو وہ شرمندگی بھی نہیں ہے۔ آپ کو کون سا حق بنتا ہے کہ آپ پھر الجھائے، اور بارہمولہ کے جو تاجر ہیں، ان کے جو جملہ مسائل ہیں، ان کے لیے، ان کے بیچ میں آپ دیوار بن کے کھڑے ہو رہے ہیں، اور ان کو آپ تکلیف میں رکھ رہے ہو۔ آپ کو اخلاقی ایک جواز ہونا چاہیے، آپ ایک مورل رسپانسبلٹی آپ کو لینی چاہیے تھی۔ اور اگر آپ کے فارم ریجیکٹ ہوئے، اگر میرا ہی فارم ریجیکٹ ہوتا ہے، میں کسی کا بھی کہتا ہوں، اگر میرا فارم ریجیکٹ ہوتا ہے تو آن مورل گراؤنڈس مجھے کوئی حق نہیں بنتا تھا۔ اگر میں نے فارم صحیح سے نہیں بھرا، مجھے فارم بھرنا نہیں آیا، تو میں یہ تقاضا نہیں کر سکتا، یا میں اس چیز کا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں بارہمولہ کے جملہ جو تاجران ہیں، ان کی میں یا رہنمائی کروں گا یا رہبری کروں گا۔ تو سر الیکشن بورڈ نے پورے فیصلہ صحیح لیا؟ انہوں نے بالکل صحیح لیا ہے۔ دیکھیے، اس سے پہلے بشیر احمد موکلو یہاں پر ہمارے الیکشن بورڈ کے چیئرمین تھے، انہوں نے اسپیسمن سگنیچر پر مشتاق احمد جو نندا ہے، ان کا جب فارم ریجیکٹ کیا تھا، اس پر انہوں نے، مشتاق صاحب نے کوئی کورٹ کچہری کا چکر نہیں دیکھا ہے، وہ کورٹ میں نہیں گئے، انہوں نے کوئی کورٹ میں جانے کی کوئی زحمت، کیونکہ ان کو لگا کہ نہیں، اگر الیکشن بورڈ نے، الیکشن چیئرمین نے کوئی فیصلہ لیا ہے، تو چونکہ الیکشن بورڈ ہم ہی بناتے ہیں، ہم ہی ان کو اعتماد دیتے ہیں، اور ہم ہی ان کو یہ پاور دیتے ہیں کہ وہ ہم جو فارم وہاں سے اجرا کرتے ہیں، وہ ان کو دیکھے، ان کو جانچے، اور جانچ پرکھ کے بعد اگر ان کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی کسر ہے، کمی ہے، تو اس کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں۔ ان کو یہ جو پاور دے رہا ہے، یہ ہمارا آئین دے رہا ہے۔ جو اپنے آئین کی خلاف ورزی کرے گا، جو اپنے آئین کو نہیں مانے گا، وہ کیا کل لوگوں کے مسائل کو دیکھے گا، اور وہ کیا کل لوگوں کی جو ان کے جو وہ پریشانیاں ہیں، ان کو کیا وہ سمجھے گا؟ تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو اس چیز کا بھی ایک احساس ہونا چاہیے، اور بارہمولہ کے جو تاجر ہیں،
ان کے جو معاملات ہیں ابھی بگڑ رہے ہیں، کیونکہ ابھی ہم تقریباً 10 مہینے سے بغیر کسی صدر اور بغیر کسی سیکٹری کے یہاں پر ہے۔ الیکشن ہونے چاہیے، ضرور ہونے چاہیے، اور اس میں جو بھی جیت کے آئے گا وہ بارہمولہ کے ٹریڈرز کی یہاں پر خدمت کرے اور دل سے کرے، اور میرا ایمان ہے کہ اللہ کو حاضر ناظر رکھ کے جتنا وہ اس میں نیک نیتی سے اور خلوص سے کام کرے گا، تو میرا یہ ماننا ہے، میرا ایمان ہے کہ وہ اس کی عبادت میں شامل ہوگا۔ وہ ایسے، ورنہ اس چیز میں کوئی آپ کو تنخواہ نہیں مل رہی ہے، یہ آپ کو لوگوں کی خدمت کرنی ہے۔ میرے نظر میں باپار منڈل کا پریزیڈنٹ ان کا پریزیڈنٹ نہیں ہوتا، یہ خادم اعلیٰ ہوتا ہے، اور ان کو اول درجے کی ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ شفیع صاحب، اگر دیکھا جائے کل بھی ایک پریس کانفرنس ایک انٹرویو میں بولا گیا جو ممبر تھے بورڈ کے، تو انہوں نے کہا کہ فارم ریجیکٹ ہوا تھا، اس کے بعد وہ نیا فارم بھر دیا گیا، اس کے بعد دوسری بار جب کیا گیا وہاں پہ سگنیچر اور سیریل نمبر اور اسٹمپ کا جو مسئلہ تھا وہ ایشو تھا، جبکہ وہ بورڈ کو کرنا تھا۔ یہ کس حد تک صحیح اور دیکھیے، یہ جو معاملات ہے یہ الیکشن بورڈ کے ہے، اور الیکشن بورڈ کو ہمیں بھی پتہ چلا کہ ان کے فارم غلط ہو گئے ہیں۔ 5:09 پر مجھے کال آئی تھی کہ ان کے فارم غلط ہو گئے ہیں، تو اس کے بعد جب ہم نے ان کو بائی ویری نیکسٹ ڈے ہم نے ان کو ایک لیگل نوٹس سرو کی، جس میں ہم نے ان کو پابند بنایا کہ آپ نئے فارم وہاں پر، کیونکہ فارم جو اجرا کرنے کا ڈیٹ تھا وہ تاریخ تھی 22 اگست تھی، تو 24 اگست کو آپ نئے سرے سے کیسے آپ نئے فارم اجرا کر سکتے ہو، جبکہ آپ کا اس ٹائم ختم ہو گیا تھا اجرا کرنے کا۔ تو جس ٹائم فارم آپ کو لینے تھے اس ٹائم آپ کا کوئی قانونی جواز نہیں بنتا ہے کہ آپ نئے فارم اجرا کریں، جس وجہ سے ہم نے ان کو لیگل نوٹس کی، اور اس کے بعد وہ قانونی دائرہ بنتا تھا الیکشن بورڈ کا کہ وہ ان فارموں کے ساتھ کیا کرتے، کیونکہ ان کو بھی عدالت میں اس کے لیے جواب دینا تھا، اور انہوں نے وہ فارم ریجیکٹ کر دیا۔ انہوں نے اچھا فیصلہ لیا اور ہم اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ بالآخر آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے، اگر کوئی بھی کینڈیڈیٹ آتا ہے تو جو بھی یہاں کے شاپ کیپرز جو بزنس مین ہیں انہیں کو چننا ہوتا ہے، تو کیا فرق پڑتا کہ اس وقت مطلب جو یہ ویپار منڈل ہے، بورڈ ہے، تو کورٹ کے دروازے پر پہنچے، تو اس سے آپ کو نہیں لگتا ہے اچھا تھا کہ دیکھیے، میں آپ کو ایک بات بتا دوں، شاید بارہمولہ کی عوام یہ نہیں جانتی ہے کہ سوپور میں بھی 12 سال پہلے ایک معاملہ ایسا ہوا تھا۔ ایک خاندان ہے جنہوں نے اس ٹائم بھی سوپور کا جو بیوپار منڈل ہے اس کے بھی 2 حصے کیے تھے، اور 12 سال پہلے وہ بھی کورٹ چلے گئے تھے، اسٹیٹس کو لایا تھا، تو اس ٹائم سوپور کے جو ٹریڈ ہے انہوں نے سفر کیا تھا۔ وہی خاندان یہاں پر بھی وہی چلا رہا ہے، سازشیں کر رہا ہے، یہاں کے جو سسٹم انہوں نے سوپور میں کیا تھا وہی یہاں پر بھی کر رہا ہے۔ تو اب مجھے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ جو اس سے پہلے ہم چراغ بیگ کا مسئلہ جو ہم نے سنا تھا، وہ چراغ بیگ کا مسئلہ صحیح ہے، اور چراغ بیگ کیا تکلیفیں دیتا ہے وہ اب بارہمولہ کی عوام کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ چراغ بیگ سے ہمیں کیا کیا تکلیفیں ہو رہی ہے۔ تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں۔ اگر آپ کا فیصلہ جب ہم نے کسی کو اعتماد دیا ہے، جب کسی کو ہم منصب بناتے ہیں، کیونکہ یہ بارہمولہ ٹریڈ کا مسئلہ ہے، بارہمولہ ٹریڈ، ہم سب جتنے بھی ٹریڈر یہاں، چاہے یہاں 4000 ہے، چاہے 5000 ہے، چاہے 7000 ہے، چاہے ہمارے پاس ووٹر 2000 کیوں نہ ہو، جب ہم آپ کو اعتماد دیتے ہیں، ہمارے فیصلے ہم آپ کے پاس آتے ہیں، اپنے جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں، جملہ فیصلے ہوتے ہیں، وہ آپ کرتے ہیں، تو کیا مجبوری آن پڑی، یہ آپ کی یہ پریزیڈنس ایک ان کی ہے، کیا مجبوری آن پڑی کہ آپ یہاں سے جو آنریبل کورٹ میں چلے گئے اور وہاں آپ نے یہ مسئلہ لے لیا؟ تو نہیں لینا چاہیے تھا، لیکن ان کی ایک ریپوٹیشن ایسی رہی ہے، ان کا طریقہ کار ایسا ہی رہا ہے، اس لیے جو ان کو وہاں جو انہوں نے کیا وہ یہاں پر بھی کیا، نئی کوئی بات نہیں ہے۔ سر ایک بات، جیسا وہ بڑی پارٹی ہے وہ جا سکتے ہیں کورٹ میں، تو ایک اور سکتے ہو سکتا ہے آنا چاہیے، مطلب کیا کہتے ہیں، مطلب آنا، مطلب رائے ہوگی، تو آپ کا کیا ایک لمبا ہو جائے گا، سٹے ہوگا، پھر اس میں پھر دیکھیے، ایک یہ جو الیکشن ہے ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے، کب تک آپ ہالٹ کرتے رہو گے اس چیز کو؟ بہت سارے معاملات ایسے ہیں، اگر ہم ان سے پردہ اٹھانے کی پر آ جائے تو بارہمولہ کے الیکشن کب ہو جائیں گے یہ اللہ جانتا ہے، لیکن جو ابھی آپ بڑا گروپ کہہ رہے ہو، کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا ہے۔ الیکشن میں 2 ٹیمیں آتی ہے، جو جب میچ آتا ہے تو 2 ٹیمیں آتی ہے، اس میں کوئی انگلینڈ آسٹریلیا نہیں دیکھا جاتا ہے، اس میں 11 کھلاڑی دیکھے جاتے ہیں، 11 پلیئر دیکھے جاتے ہیں جو گراؤنڈ میں پرفارم کرتے ہیں۔ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ کیسا پرفارم کر رہا ہے اور ان کی پرفارمنس کیسا ہے۔ آپ اچھی پرفارمنس دو گے تو آپ ونر ہوگے، اگر آپ کو پرفارم کرنا نہیں آئے گا تو آپ کو پھر یہ تقاضا نہیں کرنا چاہیے کہ یار ہم سے امپائر نے اس سے یہ بلنڈر ہو گیا، اس سے یہ مسٹیک ہو گئی، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ پلیئر اپنا پرفارم کرتا ہے، ٹیم کے لیے کرتا ہے، کوئی چھوٹی بڑی، اس کا مطلب یہ تھوڑی ہو گیا کہ ہماری جو ٹیم ہے وہ چھوٹی ٹیم ہے، اس کا تھوڑی مطلب یہ ہو گیا کہ طارق صاحب کی ٹیم میرا کہنے کا مطلب کوئی چھوٹی ٹیم ہے۔ اب یہ ہے کہ کمپٹیشن ہے، آپ کا کمپٹیشن ہے، مطلب مقابلہ ہے۔ مقابلہ، دیکھیے میں آپ کو
कहाँ देखते हो आप अपने आप को? देखिए एक चीज़ है, चूंकि मेरा जो इलेक्शन मंशूर है, इलेक्शन निशान जो मेरा है वो शेर है, और शेर अपने मदद मुकाबिल शेर को ही देखना चाहता है, गीदड़ को देखना नहीं चाहता है। अच्छा, लास्ट में क्या मैसेज देना चाहोगे? लास्ट में मैं अपने बारामूला के पहले एक सवाल आपसे। जी जी जो बाबर मंडल है, अक्सर आपने देखा होगा कि ये मतलब एक ऐसा बोर्ड होता है कि कहीं पर भी कोई मसला होता है तो कोर्ट में जाने से पहले वो आपसी जो बाहमी एक होता है फैसला होता है, बाबर मंडल के पास आते हैं। अभी शुरुआत में ही अगर कोर्ट पे मसले पड़ गए तो कल को आपको क्या कर सकते? ये बदनुमा दाग है, मैं आपको बता दूं, ये बदनुमा दाग है। मैं आपको सीधी सी बात बताऊंगा, मिसाल बताऊंगा मैं आपको। हर एक किसी न किसी मोहल्ले में रहता है, अगर किसी के घर में कोई मसला होता है पहले वो मोहल्ला कमेटी के पास जाता है, पहले उसका हल वहां देखा जाता है। लेकिन जब आप मोहल्ला कमेटी को ही कोर्ट में घसीटोगे, इससे बड़ी बदकिस्मती क्या हो सकती है? तो क्या तरीका था उनके पास? तरीका यही था, देखिए मैं आपको आज कुछ चीज़ों का इंतशाफ करूंगा जो बारामूला की आवाम को भी पता होनी चाहिए। बारामूला का जो व्यापार मंडल है और इसका जो इलेक्शन बोर्ड है, इन्होंने नेक नीयत इसी काम किया है। इन्होंने जिनका फॉर्म स्टैंड रह गया, चाहे तारिक साहब हो, मेरा फॉर्म हो, या खुर्शीद गुल बोहरू साहब का फॉर्म हो, हमारे फॉर्म स्टैंड रहे और इनके फॉर्म जो है रिजेक्ट हो गए। उसके बाद भी इलेक्शन बोर्ड ने 3 बार कोशिशें की कि हमारा आपस में कोई समझौता हो जाए और उनके लिए हम एक स्पेस दे दें, जिसके लिए हम भी रेडी हो गए थे। आपको ये बता दूं कि बारामूला की आवाम को मैं ये बताना चाहता हूँ, मैंने इनको अपने एंड से एक एनओसी भी लिख के दी थी कि मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, मुझे मुकाबला करना है, मेरे सामने जो भी आएगा मुझे उसके खिलाफ लड़ना है। मैंने इतने बड़े दिल का मुजाहरा किया था। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि ये ऐसे लोग हैं जो छुप जाते हैं, जब हमें आपसे बात करने तो ये छुप जाते हैं और अपने छोटे छोटे बच्चों को हमारे सामने भेज देते हैं। इनको ये तरीक़ेकार भी पता नहीं कि अगर हम किसी के साथ बात कर रहे हैं, अगर आपके घर का कोई बड़ा बात कर रहा है तो बड़े के साथ बड़ा ही बात करेगा, छोटों की वहाँ ज़रूरत नहीं होती है। हमेशा जब फैसले होते हैं, जब कोई मामला तय करना होता है, तो अगर स्टेट्स की हम बात करेंगे, अगर प्राइम मिनिस्टर बात करेगा तो प्राइम मिनिस्टर से ही बात कर सकता है, वहाँ हम डीसी साहब को नहीं भेजेंगे कि आप प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ बात कर लो। इनका एक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए थी, इनका भी एक सोच होना चाहिए, जिससे अगर व्यापार मंडल बारामूला के इलेक्शन बोर्ड ने इनको फैसिलिटेट किया था, 3 मीटिंगें अरेंज की थी ताकि ये एमिकेबली ये मसला सॉर्ट आउट हो जाए और इनके लिए भी एक वहाँ पर स्पेस मिल जाए और ये भी इलेक्शन में आए। लेकिन इनकी कोताही की वजह से ये वहाँ खुद चूक गए, ये डिफॉल्टर्स हैं और डिफेक्टेड है। इनको पता था कि हम वहाँ सामना नहीं, कि इनको ईगो की प्रॉब्लम है, इनकी जो ईगो है वो इनका जो ईगो है इनको किसी के सामने नहीं आने देता है। इनका ही ईगो है जो बारामूला की जो व्यापार मंडल या जो यहाँ की जो हमारा इलेक्शन बोर्ड है उसके खिलाफ उठे और उसके खिलाफ नारेबाजी की। ये ईगो ही है। ये कहाँ ले जा रहे हैं बारामूला के व्यापार मंडल, बारामूला के ताजिर को कहाँ? जब इन्होंने कहा कि बारामूला व्यापार मंडल चोर है, तब व्यापार मंडल के जितने भी व्यापारी, क्या जो भी यहाँ ट्रेडर्स है वो चोर नहीं बन गए? क्या ये खुद चोर नहीं बन गए जिन्होंने उस इलेक्शन बोर्ड को बनाया था? ये तो वैसी ही बात हो गई, जिन्होंने हुसैन को मारा वही या हुसैन करेंगे। ये तो यजीदी मामला हो गया। फिर होना तो ये चाहिए था, अगर व्यापार मंडल बारामूला या इलेक्शन बोर्ड हमें फैसिलिटेट कर रहा था, अगर वो अपॉर्चुनिटी दे रहा था, तो उस अपॉर्चुनिटी को अवील करना था और ये मसला कोर्ट कचहरी में नहीं लेना था, एमिकेबली। क्योंकि घर का मसला था, घर में हम बैठकर, हो सकता है मेरे कुछ कोई ऐसी कुछ मामलात होते जो मैं उनके साथ पुटअप करता, डिस्कस करता और मैं उनको कहीं से एक सेफ पैसेज देता जहाँ पर वो सामने आकर हमारे साथ वो अभी फील्ड में होते। लेकिन उन्होंने वो तर्क करके उन्होंने कोर्ट जाना सही समझा, दुरुस्त समझा, और उन्होंने बारामूला व्यापार मंडल, बारामूला के व्यापारी, बारामूला के ताजर, बारामूला की गोयूर और जी शोर इंसान को कोर्ट में घसीट के ले लिया। बारामूला की यहाँ व्यापार मंडल को घसीट में ले लिया कोर्ट में। अभी चूंकि कोर्ट में ये मसला है और कोर्ट का जो भी फैसला होगा, हमने इससे पहले भी कहा था कि हमें वो कबूल है, तस्लीम है, क्योंकि कोर्ट किसी के दबाव में नहीं आता है, असर उसक में नहीं आता है। कोर्ट वही फैसला देता है जो कानून से बताता है, कानून के बाहर कोर्ट कोई फैसला नहीं देता, और हमें कोर्ट का हर फैसला मंजूर है और हम कोर्ट के फैसले को इनकार नहीं कर रहे हैं, जैसे ये तीसरी बार ये रिव्यू करा रहे हैं। शिबी साहब, उनका कहना है कि हमने लेटर भी उनको भेजी, कुछ सीनियर ताजरों ने की बात की तो उन्होंने कहा हमने उनको लेटर भेजी थी, तो ये कहाँ तक सही है? देखिए मैं बता दूं आपको, दिल के फफूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लगी घर के चिराग से। 1.5 महीना ये मसला चलता रहा। 1.5 महीने में हमने 3 मीटिंगें की। 1.5 महीने में हमने जो इलेक्शन बोर्ड है उसके साथ
جو ان کی کارگزاری ہے. انہوں نے یہ بھی الزام لگایا تھا ان کے پاس کوئی یہ جو ان کی کارروائی ہوتی ہے اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے, سارا ان کے پاس ہے, اس کی کوئی دقت نہیں ہے. لیکن ایک چیز ہے, جو ہمارے بزرگ تاجران ہیں میں ان کی عزت کرتا ہوں, اور ان کی عزت جنہوں نے پامال کیا وہ ابھی بلند بانگ دعوے کر رہے ہیں. جو تاجران ابھی 1.5 مہینے کے بعد ہمارے سامنے آ گئے ہیں اور ہمیں یہاں سے بہت ساری نصیحتیں کر رہے ہیں, ہم ان کی نصیحتوں کو لبیک کرتے ہیں اور اپنے کان میں, ذہن میں, اپنے دل میں وہ رکھ رہے ہیں. لیکن جب آگ لگ جاتی ہے تو اس وقت کنواں نہیں کھودا جاتا. ہونا تو یہ چاہیے تھا 1.5 مہینے پہلے وہ اگر سامنے آتے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا مسئلہ, اس مسئلے کا حل کہیں پر نکل آتا. لیکن انہوں نے بڑی کوتاہیاں کی, بڑی انہوں نے دیر کر دی. اب اس مسئلے کا حل ان کے کہنے نہ کہنے سے نہیں ہوگا, کوئی اسے فرق نہیں پڑے گا. آگ لگنے سے پہلے کنواں کھودا جاتا ہے, آگ لگنے کے بعد کوئی کنواں نہیں کھودا جاتا.